अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। क्लास 9th मैथमेटिक्स थर्ड थ्योरम के साथ हाजिर हूँ। थ्योरम 16.1.3 इसकी जो स्टेटमेंट है, ट्राइंगल्स ऑन द सेम बेस एंड ऑफ द सेम दैट इज इक्वल अल्टीट्यूड्स आर इक्वल इन एरिया। अगर आपके पास दो ट्राइंगल्स हैं जिनके बेसिस सेम है और वो इक्वल अल्टीट्यूड्स पे है, यानी दोनों के अल्टीट्यूड्स भी सेम है, तो दोनों ट्राइंगल्स के जो एरिया है ये बराबर होंगे। आपके पास दो ट्राइंगल है, ए बी सी एक ट्राइंगल और डी बी सी ये दूसरा ट्राइंगल है। इन दोनों ट्राइंगल्स का जो बेस है बी सी वो सेम है। तो दो ट्राइंगल्स है जिसका बेस सेम है और इसकी अगर अल्टीट्यूड भी सेम है, यानी आप ए से बी सी साइड पे अगर एक परपेंडिकुलर ड्रा करें, इसी तरह वर्टेक्स डी से आप बी सी पे अगर एक परपेंडिकुलर ड्रा करें और ये दोनों परपेंडिकुलर्स इक्वल हो, तो फिर इन दोनों ट्राइंगल्स के जो एरिया है वो बराबर होंगे। ये हमने साबित करना है। तो गिवन में आ जाएगा कि ट्राइंगल्स ए बी सी, एक ट्राइंगल हमारे पास ए बी सी है और एक ट्राइंगल है डी बी सी, ये दूसरा ट्राइंगल है। ऑन द सेम बेस बी सी, दोनों का बेस सेम है जिसका नाम है बी सी, यानी बी सी बेस दोनों ट्राइंगल्स के लिए सेम है। एंड हैविंग इक्वल अल्टीट्यूड्स, और दोनों ट्राइंगल्स के जो अल्टीट्यूड्स है वो भी बराबर है। यानी अगर आप वर्टेक्स ए से बी सी पे परपेंडिकुलर ड्रा करें और वर्टेक्स डी से बी सी पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, तो ये दोनों अल्टीट्यूड्स इनके सेम है। ये गिवन में है। टू प्रूव, साबित करना है हमें क्या, कि एरिया ऑफ ट्राइंगल ए बी सी इज इक्वल टू एरिया ऑफ ट्राइंगल डी बी सी, यानी ए बी सी इस ट्राइंगल का एरिया और डी बी सी ट्राइंगल का एरिया जो है ये बराबर है। ये हमने साबित करना है। कंस्ट्रक्शन की तरफ बढ़ते हैं। ड्रा बी एम पैरेलल टू सी ए, हमने बी एम को सी ए के पैरेलल ड्रॉ किया है। यानी सी को जब आप, यानी सी ए इस पहले ट्राइंगल का ये जो एक साइड है सी ए, इसका हमने बी से यहाँ पे एक पैरेलल लाइन ड्रॉ किया है। तो बी एम और सी ए जो है ये दोनों पैरेलल है। तो इस पे मैंने सिंगल एरोस के निशान यहाँ पे लगाए हैं। फिर सी एन पैरेलल टू बी डी, और सी एन जो है सी एन ये बी डी के पैरेलल ड्रॉ करे, यानी बी डी और सी एन पैरेलल है। तो यहाँ पे मैंने डबल एरोस के निशान लगाए हैं, मीन्स टू से कि बी डी और सी एन पैरेलल है। इसी तरह बी एम और सी ए जो है ये दोनों साइड्स पैरेलल है। अच्छा, मीटिंग ए डी प्रोड्यूस्ड इन एम एंड एन। अच्छा, ये m और n कौन से पॉइंट्स है, यानी जब आप AD को ज्वाइन करेंगे, यानी दोनों ट्राइंगल के जो वर्टिसेस है, इन दोनों वर्टिसेस को ज्वाइन करें और इसको दोनों साइड्स पे, लेफ्ट साइड पे भी प्रोड्यूस करे और राइट साइड पे भी प्रोड्यूस करे। लेफ्ट साइड पे जब आप इसको प्रोड्यूस करेंगे तो ये पॉइंट m को टच करेगा और राइट साइड पे जब आप इसको प्रोड्यूस करेंगे तो ये पॉइंट n को टच करेगा। लिहाजा हमारे पास MADN एक स्ट्रेट लाइन है। प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं। लेफ्ट साइड पे स्टेटमेंट्स, राइट साइड पे रीजंस आएंगे। ट्राइंगल ए बी सी एंड ट्राइंगल डी बी सी आर बिटवीन द सेम पैरेलल लाइंस। अच्छा, ये जो दो ट्राइंगल्स है ए बी सी और डी बी सी, ये दोनों ट्राइंगल्स जो है ये सेम पैरेलल लाइंस के दरमियान है। यानी एक लाइन यहाँ पे MADN और BC ये दोनों पैरेलल है, ठीक है। और ये इसलिए ये दोनों लाइंस पैरेलल है क्योंकि इन दोनों ट्राइंगल्स के जो अल्टीट्यूड्स है वो बराबर है। देयर अल्टीट्यूड्स आर इक्वल। तो जब दो ट्राइंगल्स के अल्टीट्यूड्स बराबर हो और वो सेम बेस पे हो तो वो सेम पैरेलल लाइंस के दरमियान होगा। तो वो MADN लाइन और BC के दरमियान है यहाँ पे। Hence MADN is parallel to BC। लिहाजा MADN जो है ये बेस BC के पैरेलल है। अच्छा, therefore area of parallelogram BCAM is equal to area of parallelogram BCND। ये जो BCAM पैरेललोग्राम है, BCAM पैरेललोग्राम, इसका एरिया और BCND इन दोनों पैरेललोग्राम्स का जो एरिया है ये बराबर है। और ये क्यों बराबर है? क्योंकि दोनों का बेस सेम है BC। ऑलरेडी हम ये साबित कर चुके हैं कि अगर आपके पास दो पैरेललोग्राम्स है और दोनों के बेसेस सेम है और उनके परपेंडिकुलर हाइट्स भी बराबर है तो फिर दोनों पैरेललोग्राम एरिया वाइज बराबर होंगे। लिहाजा ये जो MBCA ये हमारे पास पैरेललोग्राम और BCND ये दोनों पैरेललोग्राम्स भी बराबर है क्योंकि दोनों के बेसेस सेम है और दोनों के परपेंडिकुलर हाइट्स भी बराबर है।
لہٰذا یہ دونوں پیرالوگرام آپس میں برابر ہے. اس کو ایکویشن 1 کا نام دے اور ریزن میں آپ بتا دیں کہ دیز پیرالوگرامز آر آن دا سیم بیس بی سی. دونوں پیرالوگرام سیم بیس بی سی پہ ہے اینڈ بٹوین دا سیم پیرالل لائنز اور دونوں سیم پیرالل لائنز کے درمیان بھی ہے. But area of triangle ABC is equal to half of area of parallelogram BCAM. اچھا اب یہ جو ٹرائنگل ABC ہے اس ٹرائنگل کا جو ایریا ہے یہ اس پیرالوگرام MBCA یہ جو پیرالوگرام ہے یہ اس کے ہاف کے برابر ہوگا. ABC ٹرائنگل جو ہے یہ اس پیرالوگرام کے ایریا کے ہاف کے برابر ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ جو پیرالوگرام ہے MBCA تو اس کے جو اپوزٹ ورٹیسز ہے آپ اس کو جوائن کر یہاں پہ آپ کے پاس ایک ڈائیگنل آ جائے گا AM. تو AM اس کا ڈائیگنل ہے. اب یہ ڈائیگنل کیا کرے گا؟ یہ گیون پیرالوگرام کو دو ایکول ٹرائنگلز میں ڈیوائیڈ کرے گا. تو ایک ٹرائنگل ABC اور ایک ٹرائنگل ABM. تو یہ دونوں ٹرائنگلز آپس میں ایریا کے لحاظ سے برابر ہوں گے. تو یہ جو ٹرائنگل ABC ہے یہ اصل میں اس پیرالوگرام MBCA کے ہاف کے برابر ہے. سو ایریا آف ٹرائنگل ABC is equal to half of the area of the parallelogram BCAM. اور ریزن میں آپ بتا دیں کہ each diagonals of a parallelogram bisect it into two congruent triangles. کہ کوئی بھی ڈائیگنل کسی بھی پیرالوگرام کا جب آپ ڈرا کرتے ہو تو وہ گیون پیرالوگرام کو دو ایکول ٹرائنگلز میں ڈیوائیڈ کرے گا. اس کو ایکویشن 2 کا نام دے. An area of triangle DBC is equal to half of the area of the parallelogram BC and D. اسی طرح اس ٹرائنگل کا ایریا جو ہے DBC اس ٹرائنگل کا ایریا جو ہے وہ اس پیرالوگرام BCND کے ہاف کے برابر ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ اب یہ جو یہ جو CD ڈائیگنل ہے یہ اصل میں اس پیرالوگرام DBCN کو دو برابر ٹرائنگلز میں ڈیوائیڈ کرے گا. ایک ٹرائنگل ہوگا DBC ٹرائنگل اور ایک ٹرائنگل ہے DCN ٹرائنگل. تو ان دونوں ٹرائنگلز کے ایریاز بھی برابر ہوں گے. مینس ٹو سے کہ یہ جو ٹرائنگل DBC ہے یہ اس پورے پیرالوگرام کے ایریا کے ہاف کے برابر ہوگا. لہٰذا یہاں پہ ایریا آف ٹرائنگل DBC is equal to half of the area of the parallelogram DCND. اس کو ایکویشن 3 کا نام دے. اچھا اب یہاں پہ چونکہ آپ ایکویشن 1 میں بتا چکے ہو کہ دونوں پیرالوگرام جو ہے وہ ایریا کے لحاظ سے برابر ہے یعنی ایریا آف پیرالوگرام BCAM اور ایریا آف پیرالوگرام BCND برابر ہے یعنی یہ پیرالوگرام اور یہ پیرالوگرام ایریا کے لحاظ سے برابر ہے تو ان کے ہاف بھی آپس میں برابر ہوں گے یعنی ہاف آف دس پیرالوگرام اور ہاف آف دس پیرالوگرام بھی آپس میں برابر ہوں گے. تو ہاف آف یہ جو BCAM پیرالوگرام ہے اس کا ہاف ایریا آف ٹرائنگل ABC کے برابر ہے اور ہاف آف ایریا آف پیرالوگرام BCND جو ہے وہ ایریا آف ٹرائنگل DBC کے برابر ہے. چونکہ یہ دونوں آپس میں برابر ہے تو ان کے لیفٹ سائڈز بھی آپس میں برابر ہے. تو ایریا آف ٹرائنگل ABC اور ایریا آف ٹرائنگل DBC جو ہے یہ آپس میں برابر ہے. ہینس ایریا آف ٹرائنگل ABC is equal to ایریا آف ٹرائنگل DBC. اور یہ ہم فرام ایکویشن 1, 2 and 3 سے یہ ریزلٹ ڈرائیو کر چکے ہیں. 1 میں دونوں پیرالوگرام برابر ہے, 2 میں ایک پیرالوگرام کا ہاف ایک ٹرائنگل کے برابر ہے, 3rd میں دوسرے پیرالوگرام کا ہاف سیکنڈ ٹرائنگل کے ایریا کے برابر ہے. لہذا یہ دونوں ٹرائنگل ایریا کے لحاظ سے آپس میں برابر ہوں گے. یہ اس کو آپ ٹرانزٹیو پراپرٹی بھی کہہ سکتے ہیں یا فرام ایکویشن 1, 2 and 3. اس کے ساتھ اس تھیورم کا پروف جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. اس وقت تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.